चांदनी बेगम, मुसन्निफ़ा कुर्रतुल-ऐन हैदर। आलहा उदल। चौड़े किनारे और हरी धारियों वाली बंगाली डिज़ाइन की नफीस सूती साड़ी में मलबूस एक सांवली कबूल सूरत खातून कार्ल्टन के बरामदे में खड़ी नवाबो बेगम के वो हसीन मॉडल बनज़रे गौर मुलाहिज़ा कर रही थीं, जो किसी चिकन फरोश ने बतौर इश्तिहार एक शो केस में सजा रखे थे। धानी लहंगे और सुर्ख दुपट्टे में मलबूस एक बानकी जमादारनी फर्श पर पुचारा लगा रही थी। हाथ की जुम्बिश के साथ साथ उसके घने बालों में छुपी नकराई बिजलियां चमक उठीं। बाहर आसमान पर सावन की काली घटा में छुपी बिजली कौंध जाती। होटल के ऊंचे दरख्तों की हरियाली सिकंदर बाग के ज़ुमर्दी रंगों में रुल मिल गई थी। नम मिट्टी की सूंधी खुशबू और ताजगी फिज़ा में रची हुई थी। जेठ अषाढ़ की तपिश के बाद शादाबी और तरावट का मौसम। सफ़ेद पोश बैरे राज की परछाइयों के मानिंद बरामदे में से गुजर रहे थे। टालीगंज क्लब कलकत्ता की तरह एक और बाकी मानदा को कॉलोनियल जजीरा। बंगाली साड़ी में मलबूस खातून दार्जिलिंग और कलकत्ते की उसी अपर क्लास बरतानवी परछाइयाँ में पली बढ़ी थीं। इस होटल को मुख्तलिफ ना पाया। प्लास्टर ऑफ पेरिस के नवाबो बेगम पर दोबारा नज़र डाली। डमी नवाब साहब सफ़ेद अंगरखा 2 पल्ली टोपी पहने आदाब बजा रहे थे। सर खम किए, झुक कर दायां हाथ उठाए, इस पुरतकल्लुफ़ शाइस्ता अंदाज में मुंजमद, जबकि दुनिया उनके सामने से निकल चुकी थी। मसनूई बेगम ने कामदानी का गरारा पहन रखा था। नीचे किसी फर्म का नाम लिखा था। नम चमकीले फर्श पर दराज कद पिंकी का अक्स पड़ा, फिर वो खुद नमूदार हुए। मलका सबा और सतह आप का फर्श। लेकिन इस खातून ने खासी बेरुखी से रिस्ट वॉच देख कर कहा, मिस्टर मिर्ज़ा, लैला सरोश। पिंकी ने लामहला शो केस वाले डमी नवाब की तरह तस्लीम अर्ज़ की। डैडी अपॉइंटमेंट के मुताबिक सुबह 9 बजे से आपके मुंतज़िर हैं। चंद ट्रंक कॉल आ गए थे, माफ़ कीजिएगा। खिसियानी हंसी। एक सुपर एफिशिएंट नो नॉनसेंस बिजनेस वुमन, MBA करने के बाद से वालिद की दस्तरास और इस कदर मसरूफ़ के आज तक लखनऊ ही नहीं आ सकी थीं। ये भी टूरिज़म के सिंबल बन गए, नवाब और बेगम। और इनको बेचता कौन है? साहबजादी ने पिंकी के हमरा तेज़ तेज़ चलते हुए पूछा। हमारी रस्तोगी। वो कौन है? जैसे आपके कलकत्ते के मारवाड़ी। नॉर्थ इंडिया की चिकन बादला मार्केट मैं भी स्टडी करूंगी। इसके एक्सपोर्ट फिगर्स का आपको कुछ आइडिया है? और इस तरह की चुनरियां भी, जैसी ये औरत ओढ़े है। कयामत खेज एंटरप्रेन्योर भाई एक दरवाजे पर ठकठके। जी नहीं, और आगे चलिए, ये बरामदा कितने फरलांग लंबा है? हमारे अंग्रेज़ आसिफुद्दौला बहादुर के जानशीं थे, माकूल इमारतें बनवा गए। अब आप भी रोज़ हाउस माकूल बनवाइए, और वक्त पर। एंटरप्रेन्योर ख़वातीन बम्बई और कलकत्ते में बेशुमार हैं। ये इस प्रोफेशनल शहर के लिए ज़रा अनोखी हैं। पिंकी ने ख़ाइफ होकर सोचा कि कहलाते ही पिंकी पिंकी थे। सुबह 10 बजे दफ्तर पहुंचने वाले। दफ्तर क्या, कसरे शीरी का पडरोम। अहले शहर से इस नौ के ताल्लुकात गोया वो एक बहुत बड़ी जॉइंट फैमिली थी। दोस्त अहबाब थे तो वो ज़्यादातर अपने वालिदैन के दोस्तों की औलाद गोया विरसे में हासिल की थी। मुलाजिम थे तो खानाजाद। 40 बरस कबल जो पंजाबी और सिंधी पाकिस्तान से बतौर रेफ्यूजी यहाँ आनकर बसे थे, बातचीत में उन्होंने मकामी रंग इख्तियार कर लिया था, लेकिन रहे हमेशा की तरह चाको चौबंद, लिहाजा बिजनेस पर छा गए। फिर भी मज़े मज़े से गुजर रही थी। ये लैला सरोश तो हंटर वाली साबित होंगी। बरामदा नदी की तरह बहता ही चला जा रहा था। एक मोटर पर वही जमादारनी पुचारा लगाती मिली।
بڑی ادا سے پنکی کو سلام کیا۔ اتنی دیر میں ابھی یہاں تک پہنچی ہے یہ سویپریس، کلاس 4 کر مچائی کہیے، ہر چیز سلو موشن، ہر چیز سلو موشن۔ لیکن تیسرے روز پنکی میاں نے، جو صبح 9 بجے ہی قصرِ شیریں پہنچ گئے تھے، پھرتی سے اپنی بڑی بہن شہلا کا نمبر ملایا۔ اپی، وہ کون سا شعر ہے؟ گر تو برا نہ مانے تو سکون دل کی خاطر۔ فون کھٹ سے بند، گویا خود بھی ہوا کے گھوڑے پر سوار۔ کچھ دیر بعد اپنی والدہ زرینہ سلطانہ کو فون کیا۔ امی، وہ ایسا ہے کہ اس جمعے کو شیخ صاحب کی زمین پر انشاءاللہ کام شروع ہو جائے گا۔ لیلا میراث شریف کروانا چاہتی ہیں، ہمارے ہاں ہی انتظام کر دیجئے۔ ضرور ضرور، اور بھائی وہ اب تلک ہم لوگوں سے ملنے نہیں آئیں، بے انتہا مصروف ہیں۔ کل صبح ہوا خواری کے بعد لیلا نے اپنے نوٹ بک میں درج کر لیا تھا TKH 7:30 AM۔ کارلٹن ہوٹل قصرِ شیریں اور TKH کے آدھوں آدھ فاصلے پر درمیان میں واقع تھا۔ سالہ سال سے یہ دستور چلا آتا تھا کہ پہلے 3 کٹوری اور شیریں کاسل والے سورج نکلنے سے پہلے اپنے اپنے گھروں سے نکلتے اور سکندر باغ کے پھاٹک پر یکجا ہو کر اندر ہوا خواری کے لیے چلے جاتے۔ مسٹر طاہر علی فیل فروش نے پچھلے 15 سال کے دوران بسلسلہ مقدمہ ریڈ روز کلکتے سے آن کر کارلٹن میں اتنی مرتبہ قیام کیا کہ وہ کلکتے والے شیخ صاحب کا روم کہلانے لگا تھا۔ تب وہ کبھی کبھار سکندر باغ میں چہل قدمی کرتے تھے۔ ان مفلوج الحال میراثیوں سے کیس جیتنے کے بعد اسی چمنستان میں ٹہلتے ہوئے انہوں نے پرویز اینڈ فرحات کو کانٹریکٹ دیا تھا۔ اس دفعہ وکی اور سلیمہ، پنکی اور شہلا شیخ باپ بیٹی کو ہوٹل کے پھاٹک سے ہمراہ لیتے ہوئے سکندر باغ کے گیٹ پر پہنچ جاتے، جہاں ڈھونڈی خاندان منتظر ملتا۔ فلی، پنکی اور شیخ باپ بیٹی چہل قدمی کے دوران مجوزہ تعمیرات کے متعلق تبادلہ خیالات میں لگ جاتے۔ وکی جا بجا ٹھٹک کر اپنے دوست پھولوں اور پیڑوں کو دیکھتے جاتے یا کنول کے تالابوں کی سمت چل دیتے۔ شلوار قمیض، جاگنگ سوٹ اور کینوس کے جوتے پہنے فیشنیبل خواتین و حضرات باغ کی معطر سڑکوں پر سے جوک در جوک گزرتے رہتے۔ شناسہ ایک دوسرے کو نمستے، گڈ مارننگ اور آداب عرض کہتے جاتے۔ طلوع آفتاب کے ساتھ وہ سب پھاٹکوں پر کھڑی کاروں اور اسکوٹروں پر بیٹھ کر ہوا ہو جاتے۔ باغ کے متصل امام باڑہ شاہ نجف کے سامنے شاہ نجف روڈ پر سے ٹہلتے براؤن صاحب، میم صاحب اور ان کے کتے اپنی قدیم کوٹھیوں کی طرف لوٹتے نظر آتے۔ لیکن یہ پرسکون ماحول بھی جو سرعت سے معدوم ہو رہا تھا، اس پرفضا علاقے کے بیشتر بنگلے منہدم کیے جا چکے تھے۔ ان کی جگہ اپارٹمنٹ بلاک اور دفاتر تعمیر ہو گئے تھے۔ اکثر ہوا خواری کے بعد مانک بائی کلکتہ والوں کو اپنے گھر لے جا کر انگلش بریک فاسٹ کھلاتیں۔ ایک صبح انہوں نے کہا، ادھر دیکھو مسٹر ٹائر بھائی ہاتھی والا، فلی بھی تمام پرانے بنگلوں گرانے پر جھکا ہوا ہے، پر ہم نے بول دیا ہے شیریں کاسل کو ہاتھ نہ لگانا۔ تم اس کا سینٹیمنٹل ویلیو نہیں سمجھ سکتا۔ او ممی، اس علی بابا کے غار میں کب تک رہ جاؤ گی؟ ڈنکی تو اس کی حالت دیکھ کر بھونچکلے رہ گیا۔ مارے اخلاق کے کچھ بولے نہیں۔ تمہارے کمرے ہیں یا بڑے امام باڑے کی بھول بھلائیاں؟ بس اجازت دے دو، دیکھو اس کھٹارا فرنگی چھتے کی جگہ کیا بڑھیا 15 منزلہ شیریں ٹاور بناتا ہوں۔ اتنا ہرا نیلا گلاس، آئینے، جھاڑ فانوس، ہر تصویر کے آگے کنول۔ ممی، یہ گھر ہے یا امام باڑہ؟ مہناز، تم اتوار کے روز لیلا کو شہر تو گھما لاؤ، اور لیلا، سروش، تم جنگل گرل ہو کر اتنی ورکہالک۔ ڈیڈی واپس جانے والے ہیں، میں تو ابھی یہیں رہ کر کام دیکھوں گی۔ اسپیڈ ورک،
تم لوگ کہتے ہو ساون کی جھڑی لگنے والی ہے، تم اکیلا چھوکری ہوٹل میں کیسے رہے گا؟ ادھر آ جاؤ، لیلا کو اوپر والے گیسٹ روم میں مت ٹھہرانا، شاتو مارگو میں۔ فلی نے پراسرار انداز میں لیلا کو مخاطب کیا۔ کرنل بوار رہتے تھے، اکثر وہ آدھی رات کو پھیرا لگا جاتے ہیں، ماں فی فی، اور وہ بھونکتی بھی ہے۔ ہم کلکتے کے انگریز بھوتوں کے عادی ہیں، ڈونٹ یو وری۔ وہ سب امام باڑہ آصفی کی بھول بھلیاں میں داخل ہوئے۔ شہلا اور مہناز آگے آگے جا رہی تھیں۔ مانک بائی اپنے موٹاپے کی وجہ سے ذرا پیچھے رہ گئیں۔ لیلا ان کے ساتھ تھیں۔ مانک بائی کہہ رہی تھیں، تمہارا ڈیڈی اتنی بار لکھنؤ آیا اور تم فرسٹ ٹائم، ایسا کیسے؟ پہلے میں امریکہ چلی گئی تھی پڑھنے، پھر کام میں لگ گئی۔ تینوں چھوٹے بھائی بزنس کرنا نہیں چاہتے، ہائی ٹیکنالوجی میں پڑ گئے، تو ڈیڈی کا ہاتھ کون بٹائے؟ ہمارے ایک چچا ہیں، وہ ایسٹ پاکستان میں تھے، چاٹگام سہلٹ میں کھیدا کرواتے تھے۔ سن 71 میں وہاں ان کی بیوی اور لڑکے مارے گئے، لڑکیاں اغوا ہو گئیں، وہ خود جان بچا کر کلکتہ آئے۔ ڈیڈی نے اپنے ساتھ کام میں لگایا، مگر بیوی بچوں کا صدمہ اتنا گہرا تھا کہ ان کے دل نے جواب دے دیا۔ اب وہ مستقل بیمار رہتے ہیں، میں ان کی جگہ کام کرتی ہوں۔ شاباش، یہ ایک بہادر لڑکی ہے، بٹ سنو، اب تم تھوڑا اپنا اسپیڈ کم کرو، ہاتھی پکڑنے کے بجائے ایک چھوکرا پکڑو، سنا کیا؟ جی اپروو پنکی، سنا کیا؟ زندگی ایسا ہی ڈارک سرنگ ہے۔ تمہارے پیارے باپ کا کزن قمبر علی اس بھول بھلیاں میں غلط چھوکری سے ٹکرا گیا تھا، پھر دیکھو اس کے ساتھ کیا ہوا، اور صفیہ سلطانہ، اس نے اپنے آپ کو خود ہی بھول بھلیاں میں ڈال دیا۔ وکی کا معاملہ پانچو، وہ چاندنی کا ٹریجڈی، خدا ان لوگوں کو معاف کرے، ہم تو ان سے اتنا ناراض ہوا تھا کہ بہت دن تک ان سے ملنا جلنا چھوڑ دیا تھا۔ آدمی اپنی دولت اور پوزیشن کے نشے میں بھول جاتا ہے۔ تمہارے چچا کے ساتھ کیا ہوا؟ جب وہ ٹھاٹھ سے سہلٹ میں اپنی فیملی کے سنگ رہتا تھا، کیا اسے پتا تھا کہ اس کے ساتھ ایسا بھیانک ٹریجڈی ہونے والا ہے؟ تم ابھی اونچی لہروں پر اوپر جا رہی ہو، پن تھوڑا اپنی شان کو الگ رکھو۔ یہ نٹل میں جدھر روشنی اولے ادھر لپکو۔ اب تم کوئی بہار کے موسم کی مرغی کا بچہ نہیں ہو۔ جی؟ لیلا ابھی مانک بائی ڈھونڈی سے اتنا واقف نہیں ہوئی تھیں کہ اسپرنگ چکن کا ترجمہ فوراً سمجھ لیتیں۔ ممی اس شہر کی نمبر 1 میچ میکر ہیں۔ ہاں مہناز؟ پنکی؟ ہاں مہناز؟ تم نے کیا کہا؟ ہاں مہناز؟ ایک دم آسکر وائلڈ والا جواب، شاباش، کم الانگ۔ برسات نکلی، پت جھڑ کی ہواؤں کے ساتھ پرویز اینڈ فرحاد کے سینئر پارٹنر نے بنگال کی اڑان بھری۔ ایک جھلملاتی رات، ٹالی گنج کلب میں چائے پیتے ہوئے ایک یپی نے دوسرے یپی کو اپنی میسور پروجیکٹ سے آگاہ کیا۔ دور کی سوجھی خاتون انٹرپرینور توصیفاً مسکرائیں۔ پینے سے چائے بڑھتی ہے آنکھوں کی روشنی، ڈمراؤن نظر آتا ہے مغل سرائے سے۔ ماموں میاں کے بڑے صاحبزادے ٹونی کے متعلق ہم بہت فکر مند ہیں۔ باپ کی طرح شاعر مزاج آدمی ہیں، گل و لالا چرند پرند سے زیادہ شغف رکھتے ہیں۔ منجلی خالہ وغیرہ آئی ہوئی تھیں، ان کو ہم لوگ گھمانے لے گئے۔ ایک شرائن پر سندل کا پیڑ دکھلائی پڑا، اچانک خیال آیا چندن کی ہوا ٹونی میاں کو خوش آئے گی۔ ایک کرناٹکی پارٹنر درکار تھا، خیر ایک عدد فیل نشین ٹمبر ایکسپرٹ بونگ بھی چلے گی۔ بقول فلی، اللہ میاں مسبب الاسباب ہیں۔ لیلا سوچ میں پڑ گئیں۔ خزاں کی زرد رات، کسی باول سنیاسی کی طرح نغمہ سراسریلی ہواؤں دور بنوں سے گزر رہی تھیں۔ کلب کے باہر زعفرانی پتوں کے احرام زیب تنہ کیے ہوئے اونچے درخت دراز قد وارسی درویشوں کی طرح استادہ تھے۔ گول پیلے چہرے والے سر منڈے لاما
जैसे कातकपुर नुमाशी के चांद ने दरीचे में झांका। ओह याह, शोर। 2-3 साल इधर जंगलों में एक बड़ा सीनियर लामा मिला। बंगाली अड्डे यानी तुलानी गप और पुरलुत्फ बहस मुबाहिसे की आदी, और शाइख लड़की ने विंडो सीट पर आराम से बैठते हुए जवाब दिया। वो भूटान के पहाड़ों से उतरा था और मेरे जंगल में भटक रहा था। चलते चलते उसके पांव जख्मी हो गए थे। मैंने उसे हाथी पर बिठाकर बिना घोड़ी पहुंचाया। रास्ते में उसने कहा, तुम भूटानी लाओगी तो हम अनवाओ अकसाम के लामा निकालेंगे जो कैलिफोर्निया के पहाड़ों से उतरे थे शीशा पानी के किनारे। सुनो तो, वो कह रहा था कि हर शय और हर वाक़या इंडिपेंडेंट नहीं है। सारी कायनात से एक फ़र्द के अनगिनत रिश्ते हैं, ना कोई बेगाना है ना जुदागाना, और हर चीज़ दूसरी चीज़ पर असरअंदाज होती रहती है। अरे जाने क्या बात है, बाहर विक्टोरिया मेमोरियल भौंक रहा है। टेम्स के किनारे वाले संगी शेरों के लिए कहावत है कि वो बड़े ही नादिर मौक़ों पर गरज उठते हैं। विक्टोरिया मेमोरियल भौंकने भी लगा। अरे नहीं, ये एक साहिब नज़र अंग्रेज़ का कुत्ता है, बेहद स्वीट। हर लड़की एक जैसी बात क्यों करती है, फ़िरोज़ा कहती थी। वो कितना स्वीट गधा घास चढ़ रहा है, ये धोबी कितना स्वीट है। हेलो, तुम किस पिकनिक पे चले गए? आहा, वो कितना स्वीट लामा था, और इसका फ़लसफ़ा इस कदर क्यूट और ओरिजिनल। डू शट अप पिंकी। वो दोनों दोबारा अपनी स्कीम के मुतालिक तबादला ख़यालात में मशगूल हो गए। संदल इंडस्ट्री में 30% सरमायादार और 70% मौरूसी कारीगर मियाँ भाई है, जो रिवायती और मॉडर्न मसनूआत तैयार करता है। अगर हम शेख सरोश की पुरानी दोस्त लेडी घोष बुर्ज रूम की सिमत जाते हुए लाउंज से गुज़रें, इन दोनों की कारोबारी गुफ्तगू कान में पड़ी। हमारे ज़माने में, उन्होंने अफसोस के साथ सोचा, नौजवान मंगेतर लोग इसी दरीचे में बैठकर मूनलाइट एंड रोज़ेस की बातें करते थे। रोमांस का तस्वुर ही ख़त्म हो गया। शेख एंड मिर्ज़ा लखनऊ पहुँचे। लैला ने हस्बे साबिक कसरे शीरी में क़याम किया। एक खुशगवार और मुनव्वर सुबह अहाता रेड रोज़ के पीपल पर एक रेंचा आ बैठा और गोया अलहम्दु की आवाज़ में बोला, मुंशी जी हो, खुरेंचा पहाड़ से उतर आओ, जाड़े आ गए। मिस्टर ताहिर अली की अराज़ी पर से गुलाब बाड़ी के बासियों को बेदखल करने के लिए बुलडोज़र आ गए थे। एक तरफ पुलिस की छोलदारी पड़ी थी, शामियाना तान कर चंद कुर्सियां और मेज़ें लगा दी गई थीं। स्टोव पर रखी चाय की कतेली में से भाप उठ रही थी। परवेज़ एंड फरहाद के अहलकार राज मज़दूरों को शीरीनी तकसीम कर चुके थे। पिंकी, फिली और लैला मेज़ के गिर्द बैठे कागजात देख रहे थे। सफ़िया सुल्तान एक कतई ज़मीन की पैमाइश करवाने में मशगूल थीं, जिस पर वो अपना किंडरगार्टन बनाने वाली थीं। रोज़ हाउस के आर्किटेक्ट के लिए पिंकी ने लैला को मुखातिब किया। धड़ाधड़ बुकिंग जारी है, ज़रा ये सुनो। उन्होंने फहरिस्त निकाली। नंबर 1 परी खाना ब्यूटी पार्लर, मिस्टर महबूब सलमानी, लंदन से हेयर ड्रेसिंग की ट्रेनिंग लेकर आए हैं। बम्बई में अमिताभ बच्चन की जुल्फ़ें संवार चुके हैं। उनका एक सैलून हज़रतगंज में भी चल रहा है। हमारी शोभनाउन के पोते हैं। 10 अज़रील डेमोक्रेसी लैला। इस सरमायादार माशरे के मुतालिक भी कुछ उम्मीद बंधती है। वेरी ट्रू। नंबर 2 फटाफट लॉन्ड्री, मंजूर अहमद वलद नत्था खान मरहूम, जो यहीं रेड रोज़ में काम करते थे। ये ख़ुद जद्दा में तवील अरसा गुजार कर वापस आए हैं। उनकी झटपट लॉन्ड्री शहर में चल रही है। नंबर 3 किंग फू चीनी रेस्टोरेंट, लाडले मिर्ज़ा। नाम से तो ये कोई शहजादे मालूम होते हैं, फिली ने कहा। हाँ, आगा मीर की
ڈیوڑی پر رہتے ہیں، اپنے باورچی کو مینیجر بنائیں گے۔ انہوں نے ابھی پہلی قسط داخل نہیں کی۔ 2-4 لالا بھائیوں نے سپر مارکیٹ، فاسٹ فوڈ اور ویڈیو گیمز۔ ویڈیو گیمز؟ یار، اس آرکیڈ کو پالیکا بازار نہ بناؤ۔ چھوٹی خالہ کا اسکول اسی کے سامنے پڑے گا۔ بازیچۂ اطفال؟ وکی میاں کی آواز آئی، مسکراتے ہوئے نمودار ہوئے۔ پنکی، فلی، لیلا فوراً کرسیوں سے اٹھے۔ ویلکم بڑے ماموں۔ بجیا، تم لوگوں کا لنچ بھیج رہی تھیں۔ بچہ پارٹی میں شامل ہونے کے لیے ہم بھی۔ تینوں نوجوان ان کی آمد سے مسرور تھے۔ صفیہ واپس آئیں، تینوں کے چہرے اتر گئے۔ تم یہاں بازیچۂ اطفال کھول رہی ہو؟ وکی میاں نے دریافت کیا۔ قمبر میاں کہا کرتے تھے، اپنے باغ میں ایک مدرسہ تعمیر کریں گے، ان کی روح خوش ہو جائے گی، صفیہ نے جواب دیا۔ قمبر علی مرحوم نادار بچوں کے لیے مفت تعلیم چاہتے تھے۔ تمہارا اسکول تو بہت مہنگا ہوگا، کتنی فیس رکھ رہی ہو؟ 500 روپے ماہانہ فی بچہ۔ اس علاقے میں تو اب زیادہ تر پنجابی، سندھی، امیر کبیر بزنس مین آباد ہیں۔ صفیہ چیں بچیں ہو کر ایک طرف کو ٹل گئیں۔ پنکی، تمہاری خالہ کا کیا پرابلم ہے؟ لیلا نے آہستہ سے پوچھا۔ پیچیدہ، اب اپنے پینٹ ہاؤس کا پلان نکالو۔ یہی بہار کے دن تھے، یہی زمانہ تھا، یہی جگہ تھی، اسی جا پہ آشیانہ تھا۔ اے باغباں، تجھے کیا کیا نشاں بتلائیں۔ کرنجے بھانڈ مہا پارٹی گاتے بجاتے آن پہنچے، کورنش بجا لائے۔ ارے بھائی، ایسا اداس گانا تو اب اس وقت نہ گاؤ، پنکی نے کہا۔ تقصیر معاف سرکار، آپ کے چوکیدار اندر نہیں آنے دے رہے تھے، بتاشے بلانے آئے تھے۔ ہم فرنگی بارات کی تاریخ معلوم کرنے کوٹھی پر گئے، معلوم ہوا آپ یہاں تشریف رکھتے ہیں۔ فرنگی بارات؟ پنکی کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ لیلا اس اچانک تغیر پر متعجب ہوئیں۔ وکی میاں نے ملال کے ساتھ پائپ کا کش لگایا۔ بچوں کے جذباتی مسائل۔ وہ اٹھ کر برڈ باتھ کی طرف چلے گئے۔ بٹو چچی کے چمکیلے سجے سجائے باتھ روم مٹ چکے۔ وہ پرندوں کی خاطر جو انتظام کر گئی تھیں، اس کے لیے بادل پانی بھی مہیا کرتے ہیں اور چڑیاں اسی طرح نہاتی دھوتی بھی ہیں۔ کگھر پر ایک پرئی آن بیٹھیں۔ ہیلو۔ پھر انہوں نے لیلا پر نگاہ کی۔ فیروزہ پرواز کر گئیں۔ انہوں نے چڑیا کو سنجیدگی سے مخاطب کیا۔ لیلا ایک خاتون یپی ہیں، یہ نہیں اڑیں گی، انہیں ذرا تم بھی انہیں سمجھا دینا۔ یکبارگی ایک غیر متعلق خیال نوجوانوں کو پکارا۔ بھائی، یہ اکبر بادشاہ چوکی، یہ کہاں جاتے تھے؟ پنکی اور فلی ہنس پڑے۔ گڈ اولڈ وکی ماموں، ہم نے فتح پور سکری میں بہت ڈھونڈا، اکبر بادشاہ کا بیت الخلا کہاں تھا؟ سرکار دست قدرت نے کچھ بندوبست کیا ہوگا، گرنجے بھانڈ نے 10 بستہ عرض کی۔ راجہ صاحب کو اپنی طرف متوجہ پا کر برخاستہ مکالمہ شروع ہوا۔ کیوں صاحب، سیکری کبوتروں سے خرید لیں، وہ پھر آ جائیں گے۔ یہ جھانکڑ باغ کیا قیمت ہے؟ 1 شیشی عطرِ گل۔ یہاں کیا اگاؤ گے؟ گل سینکڑا، گل ہزارہ کیوں نہیں؟ ٹیکس لگ جائے گا۔ اور لوکی، اس بلڈوزر ایسی اتنی بڑی، بھلا اسے پکاؤ گے کہاں؟ گومتی میں۔ فرنگیوں کی بارات ہے، جانے کتنے آدمی ہوں۔ جو بارات یہاں سے کلکتے جاوے گی، اس کے لیے کیا سمندر میں مچھلیاں تلی جاویں گی؟ لیلا لجا کر فائنل پڑھنے لگیں۔ کجاوے لاد کر لائیں گے۔ مکالمہ جاری رہا۔ ہودلے مہودے، اس دہیج کی مکھیاں اپ لبدھیاں ہمیں کیا ہونے کی سمجھاونا ہے؟ پنکی نے کہکہا لگایا۔ تم لوگ دور درشن پر کیوں نہیں جاتے؟ درشنی ہنڈی ملے گی، حضور کا اقبال بلند ہو اور فیض جاری رہے۔ ہم تو اسی فراق میں رہتے ہیں کہ آپ کے ایسے ہنر پرور کو جوش آ جائے۔ ہاں تو پتنگے، ناکا کب پہنچے گا؟ ناکا نہیں بے وقوف، میک ڈمپر۔
ये लोग तुम्हारा नाम, तुम्हारे वालिद का कारोबार सब मालूम कर चुके हैं। लैला की मुनासिबत से उन्होंने भारी जहेज़ के लिए कजावे लाद कर लाने का मुहावरा इस्तेमाल किया। हाथियों की मुनासिबत से दूसरे ने फ़ौरन होदे और मेगा डंपर। पिंकी ने आहिस्ता से लैला को समझाया। विक्की मियाँ ने अपने ज़ाती खिदमतगार को अबरू से इशारा किया। उसने एक तरफ जाकर भांडों को इनाम दिया। उन्होंने रिवायती दवाओं की बौछार कर दी। देहातियों के एक ग्रोह ने झांका। करंजे ने अर्ज़ की, हुजूर ठाकर महाबेर प्रसाद सिंह ने हस्बे फरमाइश चंद भाट भी अरसाल किए हैं। 3 कटोरी का आखिरी भाट तो कब का मर चुका। हर हर महादेव। अहाते के बाहर ज़ोरदार नारा बुलंद हुआ। फिर मजमा की भुनभुनाहट। पिंकी ने एक क्लर्क से पूछा, क्या बात है? शायद कोई मेला चल रहा है। लोग तो कंपाउंड के अंदर आ गए। ठहरो, हम वहाँ जाकर देखते हैं। अहाते के मशरिकी गोशे में पीपल तले हुजूम जमा था। क्या हो रहा है भाई? महादेव गढ़ी का मेला हुजूर। महादेव गढ़ी वो कहाँ हैं? यही हुजूर, जहाँ आप खड़े हैं। ये तो शेख साहब की ज़मीन है। हमें चौधरी जी ने बतलाया कि ये महादेव गढ़ी है और इसके मेले का आज शब अरमब होगा। हम लोग गांव से आए हैं। ये चौधरी जी कौन हैं? हमारे ब्लॉक के नेतिया। पिंकी ने नज़र दौड़ाई। पीपल के 3 तरफ काफ़ी ज़मीन घेर कर सफ़ेद ईंटों से हद बंदी कर ली गई थी। एक गवाले से पूछा, ये मंदिर कब बना? प्राचीन काल में हुजूर। दूसरी सिमत निगाह की। गरबी गोशे में मस्जिद के 3 तरफ इसी किस्म की ईंटें चुन दी गई थीं। पिंकी ने एक और शेर को बुलाया। माथर साहब, ये तकरीबन 500 मुरब्बा गज़ ज़मीन नाजायज़ बस्ती वालों ने अलग से कब्ज़े में कर ली है। आपने अब तक ये सफ़ेद ईंटें नोटिस नहीं की थीं? सर, हम सुबह से उत्तरी साइड में मसरूफ़ थे, इधर आए ही नहीं। फिली आन पहुँचे। वो तीनों मस्जिद की तरफ गए। एक नौ उमर मुल्ला जी मुंडेर पर बैठे अहले दैर का तमाशा देख रहे थे। अस्सलामु अलैकुम मौलवी साहब। वालेकुम अस्सलाम। मौलवी साहब, ये चकबंदी कैसी है? वल्लाहु आलम बिस्सवाब। आप यहाँ कब से हैं? वालिद मरहूम यहाँ पेश इमाम थे। घोसियों ने मुकर्रर किया था, तभी से ये झांकड़ वाली मस्जिद की ज़मीन समझी जाती है। अलमौसूम व मस्जिद गुलाब बाड़ी वो कहाँ हैं? जहाँ आप खड़े हैं। अरे मुल्ला जी, क्या गज़ब करते हो? ये तो शेख ताहिर अली की निजी जायदाद में शामिल है। अल मुल्क लिल्लाह। हम पैदा ही यहाँ गुलाब बाड़ी में हुए थे। गुलाब बाड़ी तो फैज़ाबाद में है यार। ये सामने वाला करिया गुरबा व मसाकीन भी इसी इसमें मुअत्तर का हामिल है। दोनों इमारत साज शामियाने में वापस आए। थके हारे से पिंकी अपनी कुर्सी पर बैठ गए। भाटों से कहा, अच्छा भाई, अब तुम अपनी आलहा सुनाओ। चीफ भाट बकर ईदी उन हनीफ खान के फर्जंद अर्जुमंद थे जो 30 साल कबल रघबीर प्रसाद सिंह के गुलखाना चुनहट में आए थे। उस वक्त वो सब खुर्द साल बकरीदी समेत 6 थे। आज एक जम्मे गफ़ीर मा इत्फाल, गोया वोट बैंक और अफलास में इजाफ़ा। बकरीदी खान ने दरख्वास्त की, माई बाप, हमरे लड़कन का ईंटन ढोए पर लगा दीजिए। आपकी दुआ और अल्लाह मियाँ के करम से 7 ठो हमार, बाकी चाचा और भैयन के मेहनत मजबूरी करत हैं। लोगन काटी वी चाही, आलेहा नाही चाही। वो सब दुबके खड़े रहे। 4 सामने आए, काबुकी एक्टरों के मानंद, और दस्तूर कदीम के मुताबिक राजा साहब 3 कटोरी के सामने ज़मीन बोस हुए। जापानी समुराई और हिंदुस्तानी सूरमा अपने पीछे क्या छोड़ गए? करोड़पति अदाकार और फाका कश भाट। बकरीदी खान ने अकड़ू बैठकर एक सांस में रवानी से शुरू किया। अतर गीते गढ़ बहराइच, दुखन गए शामदार, पूर्वी गीते नगर यादुया
जहिया में राम लल्लन अवतार। सियासतदानों ने अयोध्या को एक कहरनाक मसला बना दिया। ये बेचारे उसी मासूमियत से अपनी बुलंद खानी के जौहर दिखला रहे हैं। ये कदीम आलहा खंडर इस ज़माने के लिए है ही नहीं। विकी मियाँ पेशानी पर उंगली रखे सर नेहुड़ा ध्यान से सुना किए। पहले सामे और कारी गायब होता है, फिर फनकार की सिनफ़े फ़न जब इसे फीडबैक नहीं मिलता तो वो तिलछट पर उतर आता है और कूड़ा करकट पेश करने लगता है। बकरीदी के फ़न में अभी बहुत जान बाकी है, लेकिन जब तुम अपनी औलाद की शादी ब्याह में इनको बुलाना चाहोगे, शायद ये कहीं पानी भरते लकड़ी काटते मिलें। मुकम्मल तबाही की खबरें बद सुनाने वाले किसी कदीम इब्रानी पैगंबर की तरह सफ़ेद दाढ़ी हवा में लर्जी। पिंकी हंस पड़े। मामू मियाँ, इतने प्रॉफिट ऑफ डूम ना बनिए। आप किस कदर कुनूती हो गए हैं। अच्छा, हम बकर ईदी खान को अगले फेस्टिवल ऑफ इंडिया में भिजवाने का इंतज़ाम करते हैं। वाशिंगटन। बकर ईदी अपने कैरियर और मुस्तकबिल से कुछ देर के लिए बेफिक्र अपनी मौरूसी फनकारी में डूबे हुए थे और लगातार बेतकान सुनाए जा रहे थे। पच्छम गइये देवी लतिया, हर हर बहीं घूमती माए, आलिहा बैठे हैं जमुना पर, सुनो रे भैया हमरी बात, अली अली करके सैयद डोरन, ले अली मुर्तज़ा का नाम, सैयद हुक्म लगा देहन आलिहा पर, सुनो रे भैया, सैयद हुक्म लगा देहन आलिहा पर संवरे।